बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम हाज़िर खिदमत हूँ ताज़ा तरीन के साथ। तमाम नज़रें इस्लामाबाद पर और यहाँ पर जो पार्लियामेंट है उसके अंदर इस वक्त जो चूहे बिल्ली का खेल खेला जा रहा है वो सिर्फ ये है कि किसी तरीके से ये जो मौजूदा रजीम है इसको हम कंटिन्यू कर सकें। काजी फ़ाइज़ ईसा किसी न किसी सूरत में सुप्रीम कोर्ट में मौजूद रहें, क्योंकि वो इस हुकूमत के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। वो यहाँ पर हैं, एक तरह से गारंटी हैं इस निज़ाम की। और फिर जो सिविल मुलाजमीन की मुद्दत मुलाजमत में इजाफ़ा करके जो फ़ायदे जिसको पहुँचाने हैं वो आपको सबको पता है कि वो किस हवाले से बात हो रही है। अब मौलाना फजलुर रहमान का बीच में एक किरदार बना है जिसमें ऐसा लग रहा है कि वो शायद एक्सटेंशन के हक़ में नहीं है और दो चार चीज़ें और हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों पर उनका इत्तफ़ाक़ भी है। तो ये जो इस वक्त मुनाफ़क़त हो रही है कौमी असम्बली के अंदर, और जिस तरह झूठ और ये एक ऐसा निज़ाम जिसको चलाने की कोशिश की जा रही है जिसकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है, जिसकी कोई कानूनी और आइनी हैसियत नहीं है, क्योंकि ये हारे हुए लोग हैं, इनको पार्लियामेंट में बिठा दिया गया और अब ये वहाँ पर बैठ के जिन लोगों ने उनको बिठाया है उनके लिए एक्सटेंशंस की बात कर रहे हैं, उनकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने की बात कर रहे हैं। ये सब कुछ जो हो रहा है इसका मेरा और आपका आवाम का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। अब काजी फ़ाइज़ ईसा को यहाँ पर रखने के लिए तजवीज़ ये है कि एक आइनी अदालत बना दी जाए और उस अदालत का जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज होगा। यानी 25 अक्टूबर को काजी फ़ाइज़ ईसा रिटायर हो जाएगा और फिर उसके बाद उसको आइनी अदालत का सरबराह लगा दिया जाएगा। 4 जजेस उसके साथ होंगे और वो तमाम जो आइनी मामलात हैं, मसलन ये तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन, बल्ले का निशान, वोट्स के मामलात, कानूनी हक, ये सारे के सारे जो हैं ये वो सुनेगा। और दूसरी जानिब जो हाई कोर्ट है वो क्रिमिनल केस सुनेगी, कत्ल के केस सुनेगी और उसके जो चीफ जस्टिस है उसकी तकर्री के लिए भी 5 बंदों का एक बेंच आएगा और यानी एक लिस्ट आएगी, उसमें से चुना जाएगा। यानी 5 जो जज हैं वो यूँ सर झुका के बैठे रहेंगे, हुकूमत की ताबेदारी करते रहेंगे ताकि मुझे चीफ जस्टिस बना दिया जाए। लेकिन असल जो बात है जो मुनाफ़क़त की जा रही है वो ये है कि जी आइनी अदालत और उसका जज सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज, क्योंकि वो काजी फ़ाइज़ ईसा होगा और उसको रखना है काजी फ़ाइज़ ईसा को। ये सारे मामलात उसके बगैर तो कोई देख नहीं सकता और फिर वो इस निज़ाम का गारंटर है। इसके साथ जो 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 क्योंकि सिविल मुलाजमीन की मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने के लिए आपको आइन में तरमीम की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, फिर जनाब दूसरा टारगेट क्या समझ आया जो आइनी तरमीम में, वो ये है कि आप जो प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट है उसको फौरी तौर पे ख़त्म करें, क्योंकि इस वक्त 3 मेंबर जो हैं वो करते हैं फ़ैसला, चीफ जस्टिस और 2 सीनियर मेंबर। जो 2 सीनियर मेंबर हैं वो जस्टिस मुनीब और मंसूर शाह हैं और वो तो काजी फ़ाइज़ ईसा की चलने नहीं देते, तो फौरी तौर पर इसको भी ख़त्म किया जाए। फिर ये पार्लियामान जो करने जा रही है, यानी अगर आपने किसी को वोट दिया है, MNA बनाया है, इमरान खान की पार्टी का बंदा, उसके इंतखाबी निशान पर उसको वोट दिया है, तो वो क्या होगा कि जनाब अब अगर वो जो नई तरमीम है उसमें यह है कि अगर वो वोट देता है किसी पार्टी को अपनी पार्टी के ख़िलाफ़, तो उसका पहले तो मौजूदा हालात में तो यह ना कि वोट काउंट नहीं होगा और वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जनाब तरमीम ये की जा रही है कि वो किसी को भी वोट दे दे, यानी लोटाक्रेसी को प्रमोट किया जा रहा है। ये जुडिशल रिफॉर्म्स के नाम पर किया जा रहा है, लोटाक्रेसी की जा रही है। लोटाक्रेसी, लोटे बनाने का बाकायदा कानूनी और आइनी बंदोबस्त किया जा रहा है। फिर जो तरमीम की जा रही है वो आइन के उस आर्टिकल में 187 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट को ये इख्तियार दिया गया है कि अगर कोई मामला उसके सामने आ जाता है तो वो मुकम्मल इंसाफ करने के लिए किसी भी चीज़ को कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकता है, कोई भी डॉक्यूमेंट मांग सकता है ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे हों। बाज़-औक़ात चीज़ें आती हैं हाफ कुक्ड होती हैं, जब आप उसको केस को सुनते हैं तो उसकी तफसीलात मिलती हैं कि जनाब ये मिसाल के तौर पे एक बंदा अगवा हो गया, तो पता चलता है कि दौरान केस के कि अगवा करने वाला कौन है। हो सकता है कोई एजेंसी हो सकता है कोई पुलिस वाला हो, तो फिर अदालत उसके मामलात जो हैं वो उसकी तरफ चली जाती है।
تو اب یہ کہا جا رہا ہے ترمیم کے ذریعے کہ نہیں، کمپلیٹ جسٹس کے نام پر آپ ہر قسم کی تفصیل نہیں مانگ سکتے، ہر قسم کا ڈاکومنٹ نہیں مانگ سکتے. یہ جناب نہیں ہوگا. یہ ریفارمز ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کو اندازہ ہو کہ ریفارمز کے نام پر یہ کیا منافقت کر رہے ہیں. پھر آ جائیں جناب اسلام آباد ہائی کورٹ. 6 ججز نے خط لکھا کہ ہمیں استعمال کیا جا رہا ہے، ہمیں ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، اور پولیٹیکل مقدمات میں ہم پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ فیصلہ کریں. ججز کے رشتہ داروں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ان کے نازک حصوں پر کرنٹ لگایا جا رہا ہے، اور انہیں ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، ان کے قریبی عزیزوں کو اغوا کیا جا رہا ہے. یہ انہوں نے خط لکھا، لیکن قاضی فائز عیسیٰ کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی. اب اور پھر اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو فیصلے کیے ہیں اس میں انہوں نے ایجنسیز اور حکومت کے جو مفادات ہیں ان کو مد نظر نہیں رکھا. جو پاکستان کا آئین اور قانون کہتا ہے اس کو سامنے رکھ کے بات کی ہے، اور پھر جو لوگ اغوا ہوتے تھے ان کو ریکور کروایا الٹیمیٹم دے دے کے کہ ہم سیکرٹری ڈیفنس کو بلا لیں گے، ایجنسیوں کے سربراہوں کو بلا لیں گے. تو پھر وہ پیش ہو جاتے تھے، ان کو پیش کر دیا جاتا تھا. تو اس طریقے سے وہ جو ایک منمانیاں ہو رہی ہیں کہ آپ اٹھا کے لے جائیں، مارے پیٹیں کوٹیں، جو مرضی منائیں، کوئی بات نہ کرے بندہ، وہ چیز رک گئی تھی. تو اب اس ترمیم میں یہ ہے کہ جناب آپ یہ جو ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو آپ دوسری ہائی کورٹس میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں. بتائیے مجھے، یعنی یہ جوڈیشل ریفارمز ہیں، یہ جوڈیشل ریفارمز کہ آپ انہیں اب یہ جو بھی جج سر اٹھا کے جیے، آئین اور قانون کی بات کرے، حکومت کی مرضی کے مطابق فیصلے نہ کرے، کسی مظلوم کی دادرسی کرے، وہ یہاں پر نہیں رہ سکتا. اس کو آپ بھیجیں گے، چلو اٹھا کے اسے بلوچستان بھیجو، چلو اٹھا کے اسے سندھ میں حیدرآباد بینچ میں بھیجو، نکالو یہاں سے اس کو. یہ جوڈیشل ریفارمز کے نام پر تو سارا دن میٹنگز، اس میں محسن نقوی، بلاول بھٹو کا تو میں آپ کو بتاؤں نا، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا، بے نظیر بھٹو کا بیٹا، اور خیال تھا کہ یہ کوئی آئین اور قانون کی بات کرے گا، لیکن یہ تو زرداری کی بی ٹیم بن گیا. اور یہ تو بالکل ہر حال، یعنی بہت ہی مایوسی کی ہے جس طریقے سے بلاول بھٹو کا کنڈکٹ آیا. اس کو میں اس پر پورا ایک ویلاگ کروں گا کہ جو آصف علی زرداری نے جو سب کچھ کیا ہے، اس نے بلاول بھٹو کو کتنا نقصان پہنچایا اور وہ کیوں نقصان پہنچایا ہے، اس سے فائدہ کیا کسی کو حاصل ہوا. یہ پورا میں ویلاگ کروں گا، لیکن وہ بری طرح ایکسپوز ہوا ہے اس پہ. تو دوڑ لگی ہوئی ہے، اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کو انہوں نے اغوا کیا ہوا ہے، 4-5 بندوں کو، ان کے ووٹ دلوانا چاہتے ہیں. لیکن اگر مولانا فضل الرحمان نے کوئی تھوڑا سا، ان کے پاس یہ گولڈن موقع میں آپ کو بتاؤں کہ وہ اپنی سیاسی پوزیشن کو ریکور کر سکتے ہیں، اس کو ریہیبلیٹیٹ کر سکتے ہیں کہ جناب وہ ایک ایسے سیاستدان ہیں جو بہرحال قانون اور آئین کے ساتھ کھڑا ہوتے ہیں. اور کے پی ان کا صوبہ ہے، وہاں پر اس وقت ایک بغاوت کی سی صورتحال ہے. تو اگر انہوں نے درست فیصلہ کیا تو ان کی جو سیاست ہے وہ تو بچ جائے گی، اور پاکستان بھی بچ جائے گا. ادروائز یہ جو کر رہے ہیں، یہ جو عمران خان کا ٹویٹ ہے نا، اس کے مطابق یہ اس کا پارٹ 2 چلا رہے ہیں. جب اکثریت کو دبانے کے لیے آپ ایسی قانون سازی کر کے حق سچ کی آواز کو دبائیں گے تو اس سے آواز دبتی نہیں، اسٹرانگ ہو کے نکلتی ہے، اور سم ٹائمز وہ اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے کہ ہر چیز کو برباد کر دیتی ہے. بہرحال گیم جاری ہے، اور جیسے ہی کوئی تازہ ترین آتی ہے پھر دوبارہ حاضر خدمت ہوں گا. تب تک اللہ نگہبان.